सहाबी कहते हैं आका जब तक आप नहीं आए थे हमारे दिल बहुत सख्त थे, हम सख्त दिल लोग थे, हम सख्तियों के अंदर जिंदगी गुजार रहे थे हुजूर, यहाँ तक के कि हमारे घर जब बच्चियां पैदा होती तो हम बेटियों को अपने हाथों से जिंदा दफन कर दिया करते थे। या रसूल अल्लाह, मैं अपनी आप बीती खुद सुनाता हूँ। मेरे आका ऐसा हुआ कि मैं 3 बच्चियों का बाप बन चुका था और मैंने 3 बच्चियों को अपने हाथों से जिंदा दफन कर दिया था। चौथी मर्तबा मेरी बीवी मुराद से थी, चौथी मर्तबा मेरी बीवी मुराद से थी। मुझे बहुत उम्मीद थी कि अब की मर्तबा बेटा ही होगा। जिनके यहाँ बेटियां ही बेटियां होती है वो अच्छी तरह जानते हैं, जब खुशी आती है आदमी सोचता है अब बेटा होगा, अब बेटा होगा, अब बेटा होगा। अब के हालात ऐसे हैं तो उस दौर के हालात कितने खतरनाक होंगे। आसिम इब्ने कैस कहते हैं या रसूल अल्लाह, चौथी मर्तबा मेरी बीवी जब मुराद से थी मुझे बहुत उम्मीद थी अब बेटा होगा। मैं बहुत इंतजार कर रहा था, बहुत इंतजार कर रहा था कि कब खुलासा होता है, कब मेरे घर बेटा आता है। 3 बेटियों का कातिल था मैं, 3 बेटियों को जिंदा दफन कर चुका था मैं। इससे पहले कि मेरी बीवी के अल्लाह अकबर बीवी को बच्चे की विलादत का वक्त आता, मुझे एक सफर दरपेश था। मैं सफर पे जाने लगा तो मैंने बीवी को बुलाया। अब मैं इस वाक़े को अपने अल्फाज के जामे में पेश कर रहा हूँ ताकि किताब का और किताब में फर्क हो जाए और जो नहीं भी समझ सकते मेरी तरह वो कुछ समझ ले, उनको बात समझ में आ जाए। आसिम बिन कैस कहते हैं जिसका मफहूम ये है या रसूल अल्लाह, मेरी बीवी के बच्चे के जन्म देने के दिन करीब थे, मैं मुंतजिर था, लेकिन हुआ ये कि मुझे अचानक कोई लंबा सफर दरपेश था। मैं तिजारत के लिए जाने लगा तो मैंने अपनी बीवी को बुलाया और बुला करके मैंने अपने पास बिठाया और बिठा करके मैंने कहा देखो अगर बेटी पैदा हो तो पहले की तरह अपनी 3 बच्चियों की तरह इस चौथी नहूसत को भी जिंदा दफन कर देना, इस चौथी नहूसत और बेबरकती को भी जिंदा दफन कर देना, और अगर बेटा पैदा हो तो उसका ख्याल करना, उसकी परवरिश करना, उसको पालना, मेरे आने तक के उसका बहुत ख्याल करना। अल्लाह अकबर, गोया के एक बाप ममता की मारी, एक माँ जो मुजस्सम ममता होती है उसको नसीहत और वसीयत कर रहा था अगर बेटी पैदा हो तो नागन बन करके उसको डस लेना और हमेशा के लिए उसके वजूद को खत्म कर देना। अल्लाह अकबर। बीवी ने कहा ठीक है मेरे सरताज, तुम जैसा हुक्म देते हो मैं वैसा ही करूंगी। और उसके बाद क्या हुआ? अल्लाह अकबर। आसिम इब्ने कैस कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैं सफर पे चला गया और उसके बाद जब मैं वापस लौटा, वापस लौटने के बाद मैंने बीवी से पूछा बताओ मैं तुम्हारे शिकम में जो अमानत छोड़ के गया था उसके बारे में तुम क्या कहती हो? तो मेरी बीवी ने मुझसे कहा मेरे सरताज बेटी पैदा हुई थी, आपके हुक्म के मुताबिक मैंने उसको दफन कर दिया। दरअसल बच्ची मुर्दा ही पैदा हुई थी तो मुर्दा बच्ची को मैंने दफन कर दिया। आज भी मक्कतुल मुकर्रमा में हरमे काबा के सामने वो नन्ही नन्ही कब्रों के निशानात, उनकी दरिंदगी, उनकी वहशत, उनकी दकियानुसियत का सबूत दे रहे हैं जो मिलादे मुस्तफा से पहले बेटियों के बाप बने थे। अल्लाह अकबर। आसिम कहते हैं आका जब मेरी बीवी ने कह दिया कि मुर्दा बच्ची पैदा हुई थी मैंने दफन कर दिया, मैं बेफिक्र हो गया। आए गई बात हो गई, दिन गुजरते गए, रात होती गई, दिन गुजरते गए, रात होती गई, उम्र तमाम होती गई। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे घर पे आने का टाइम नहीं था, अचानक मैं बेवक्त घर पे आया तो मैंने क्या देखा, एक नन्ही सी बच्ची है जिसकी बाहों में बाहें डालकर मेरी बीवी खेल रही है, मेरी बीवी खिलखिला रही है, मेरी बीवी खुश है। मैंने अपने आंगन में पहली मर्तबा बेटी देखा। जब मैंने बेटी देखा मेरी आंखों में खून उतर आया। मीलादे मुस्तफा को बिदअत कहने वालों से मेरी गुजारिश है अल्लाह अकबर, को दुनिया का कोई भी त्योहार हो वो एक कौम के लिए हो सकता है, एक मसलक के लिए हो सकता है, एक मजहब के लिए हो सकता है, मगर मिलाद मुस्तफा वो त्योहार है जो अर्श वालों के लिए
بھی ہے, فرش والوں کے لیے بھی ہے, ہر مذہب والوں کے لیے ہے, ہر مسلک والوں کے لیے ہے, ہر زمانے والوں کے لیے ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ, میں نے پہلی مرتبہ آنگن میں بیٹی کو دیکھا, نحوست سمجھ کر, بے برکتی سمجھ کر میری آنکھوں میں خون اتر آیا. میں نے گرجدار آواز میں اپنی بیوی سے پوچھا کون ہے یہ لڑکی, اس کے ساتھ تیرا رشتہ کیا ہے؟ تو میری بیوی نے میرے قدم پکڑ لیے. چونکہ میں بیٹی دیکھ چکا تھا, اور وہ بیٹی بھی کون تھی پتہ ہے؟ وہ میری بیوی کی مکمل ہمشبی تھی, لیکن اس کی شباہت کے باوجود بولنے کا انداز میری طرح تھا, چلنے کا انداز میری طرح تھا, مسکرانے کا انداز میری طرح تھا. گویا کہ میاں بیوی کی اداؤں کا ایک مجسم دیکھ کر میں حیران ہو گیا. میں نے پوچھا بتا یہ کون ہے؟ میری بیوی نے پیر پکڑ کے کہا میرے سرتاج, یہ تمہاری اور میری محبت کی نشانی ہے. میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا کہ مردہ بیٹی پیدا ہوئی میں نے دفن کر دیا. نہیں, 3 بچیوں کو تو تم دفن کر چکے, چوتھی مرتبہ یہ بیٹی پیدا ہوئی تو میں نے سوچا کہ اب میں ماں بن سکوں گی یا نہیں. کم سے کم ایک کلی تو میرے آنگن میں مسکرائے, ایک کلی تو ہو جو میری محبتوں کی یادگار ہو, میرے آنگن میں خوشیوں کا پھول کھلے. کوئی مجھے ماں کہہ کے پکارے اور تمہیں باپ کہہ کر کے پکارے. دیکھو تو صحیح, اگر چہرہ میری طرح ہے تو مسکرانا تمہاری طرح ہے, اگر پیر میری طرح ہے تو چلنا تمہاری طرح ہے. ادائیں تو دیکھو, ماں باپ کی اداؤں کو سمیٹ لیا ہے اس نے. اور میں پھر کہنے لگی خدا کے لیے اسے نہ مارنا, اسے دفن نہ کرنا. اور پھر دیکھو تو یہ 4 سال کی ہو چکی ہے, یہ بڑی ہو چکی ہے. پہلی مرتبہ باپ نے کسی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا, مگر وہ باپ کہتا ہے یا رسول اللہ, میں نے بیوی کے کہنے پر اس بچی کے سر پہ ہاتھ تو رکھا تھا, لیکن شفقت کا نہیں بلکہ مکر کا ہاتھ رکھا تھا, فریب کا ہاتھ رکھا تھا. اس لیے کہ بیوی کو میں چاہتا تھا کہ ناراض نہ کروں, لیکن میں شفقت کے ہاتھ کے پردے میں چاہتا تھا کہ کب اس کے بال میرے ہاتھوں میں آئیں گے اور مٹھی سے پکڑ کر میں اسے کھینچتا ہوا زندہ درگور کرنے کے لیے لے کر کے جاؤں گا. یا رسول اللہ, میں نے بیوی کے ساتھ مکر کیا, فریب کیا, اور میں نے کہا کہ مجھے بھی محبت ہو گئی ہے, اب یہ میری باہوں میں سویا کرے گی, اب یہ میرے سر کا تکیہ لگایا کرے گی, اب میں اس کو محبت دوں گا, میں اس کو پیار دوں گا. یا رسول اللہ, ایک میں روزانہ اس پلان کے ساتھ سوتا, آج موقع ملے گا اس بے برکتی کو ختم کر دوں گا, اس نحوست کو ختم کر دوں گا, اس بے برکتی کو دفن کر دوں گا. ایک دن موقع مل ہی گیا, اور اب میرے الفاظ کے جامع میں سنو, اللہ اکبر. قدسیان فلک زمین پر نازل ہو رہے ہوں گے, رحمت کے گجرے سجا کر کے. مکہ المکرمہ کا وہ مبارک شہر جس میں نبی کی بعثت سے پہلے کعبۃ اللہ کی چھت پر 360 معبودان باطل کو براجمان کر دیا گیا تھا. اللہ کے کعبے کو شرک کی نحوست سے ناپاک کرنے کی ناپاک کوشش کی گئی تھی. کعبۃ اللہ کے دروازے کو جانوروں کے خون سے بتوں کے نام پہ رنگین کر دیا گیا تھا. مکے کی زمین پتھر کی زمین تھی, بت بھی پتھر کے تھے, خدا بھی پتھر کے تھے, انسانوں کے دل بھی پتھر کے تھے, ان کی سوچ پر بھی پتھر پڑے ہوئے تھے, ان کے ہاتھوں میں بھی پتھر تھے. پتھر پتھر اور پتھر میں ڈوبا ہوا انسان ایک آنے والا آتا ہے اور ایسا انقلاب پیدا کرتا ہے کہ پتھر دلوں کو نور ایمان عطا کرتا ہے, یقین کامل عطا کرتا ہے. ہاتھوں میں پتھر والوں کو ان کے ہاتھوں کو اٹھا کر کے دعاؤں کا شعور عطا کرتا ہے. عاصم ابن قیس کہتے ہیں یا رسول اللہ, میری بیٹی سو گئی تھی, میری بیوی سو گئی تھی, ایسے میں رات کی تاریکی میں اٹھا اور میں نے دروازہ کھول دیا. محض چشمے تصور سے اس واقعے کو دیکھیں, پورا مکہ سو رہا ہے, پورا مکہ نیند کی آغوش میں ڈوب چکا ہے. ایسے میں آدھی رات کے بعد ایک دروازہ کھلتا ہے اور ایک باپ اپنی سوئی ہوئی بیٹی کو لے کر کے اپنی باہوں میں لے کر کے گھر سے باہر نکلتا ہے اور وہ دوڑنے لگتا ہے. اندازہ کریں, تھوڑا تصور کرو احمد آباد والو, ذرا تصور کرو, آج بھی کوئی باپ اپنی بیٹی کو ہاتھ میں لے کے دوڑتا ہے, اور میلاد مصطفیٰ سے پہلے کا بھی باپ اپنی بیٹی کو ہاتھ میں لے کے دوڑ رہا تھا. دونوں میں فرق کیا ہے؟ آج کوئی مذہب کا باپ ہو, کسی مسلک کا باپ ہو, کسی عقیدے کا باپ ہو, کسی نظریے کا باپ ہو, وہ اپنی بیٹی کو ہاتھ میں لے کر اگر آج دوڑتا ہے تو وہ بیمار ہوتی ہے تو اس کی جان بچانے کے لیے دوڑتا ہے. لیکن اس زمانے کا باپ جو میلاد مصطفیٰ کے پہلے کا باپ تھا,
अपनी बेटी को जिंदा दफन करने के लिए दौड़ रहा था। पता चला आज कब आप हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, यहूदी हो, कोई हो, वो बेटी से प्यार कर रहा है तो वजह सिर्फ एक है, ये मुस्तफा जान रहमत की मिलाद का सदका है, ये मिलाद मुस्तफा की बरकत है, ये इनकलाब मिलाद मुस्तफा है जिसने बेटियों को इतनी इज्जत अता कर दी है। आज भी कोई बाप अगर बेटी की पेशानी को चूमता है तो ये मिलाद मुस्तफा के सदके में चूमता है, बेटी से प्यार करता है मिलाद मुस्तफा की वजह से। वो मजहब को कबूल नहीं किया लेकिन अफकार मुस्तफा तो कबूल कर चुके लोग, नेहजाज मुस्तफा तो कबूल कर चुके लोग, फिक्र मुस्तफा तो कबूल कर चुके लोग। जब जब बेटियों का एहतराम किया जाएगा तब तब मिलाद मुस्तफा को खिराज अकीदत पेश किया जाएगा। कोई माने न माने ये इनकलाब सिर्फ मिलाद मुस्तफा का है। अल्लाह अकबर। वो बाप अपनी बेटी को लेकर के दौड़ रहा था कि मैं जल्दी से इस बोझ को अपने कंधों से उतार दूं, और जैसे ही वो लेके दौड़ रहा था, दौड़ते दौड़ते रात के सन्नाटे में उसके पैरों को ठोकर लगती है और वो ठोकर के साथ गिर जाता है। नन्ही सी बच्ची 4-5 साल की बाप के हाथों से गिरती है, और बाप के हाथों से गिरती है, उसकी नींद खुल जाती है, और नींद खुलने के बाद वो अचानक रो के कहती है मैं कहाँ हूँ, मैं कहाँ हूँ। ऐसे में वो अपने बाप को अंधेरे में सामने देखती है और देखकर अपने बाप से कहती बाबा हम कहाँ हैं, बाबा हम कहाँ हैं। ऐसे में वो बाप अपनी दास्तान खुद बयान करते हुए कहता है या रसूल अल्लाह, मैं तो उसको बाप कहने का भी हक नहीं दे रहा था, मैंने उसके सर के बालों को पकड़ा और मैंने कहा खबरदार, मुझे बाबा नहीं कहना, मैं किसी बेटी का बाप नहीं हो सकता। और मैंने उससे कहा कि चलो तुम्हें चलना होगा। उसने कहा बाबा आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं। मैंने कहा मैं तुझे मार डालने ले जा रहा हूँ, मैं तुझे दफन करने ले जा रहा हूँ। उसने सुना तो वो घबरा गई। उसने कहा मेरी अम्मी कहाँ है, मेरी माँ कहाँ है। वो माँ माँ कह के पुकारती रही या रसूल अल्लाह, लेकिन बेटी तो बेटी होती है। जब मैं गिरा था और कह रहा था मुझे बाबा मत कहना, मैं किसी बेटी का बाप नहीं हो सकता, तो मेरी बेटी मुझसे पूछ रही थी बाबा तुम्हें कहीं चोट तो नहीं आई ना बाबा। बेटी तो फिर बेटी होती है ना। उसने कहा आपको कहीं चोट तो नहीं आई ना बाबा। लेकिन मेरा दिल इतना सख्त था, इस जुमले की नरमी भी मेरे दिल को नर्म न कर सकी। मैंने उससे कहा चलो। उसने कहा मैं नहीं आऊँगी, अपने मक्तल की तरफ मैं नहीं आऊँगी, अपनी मौत की जगह मैं नहीं आऊँगी। मैंने उसके सर के बालों को पकड़ा और पकड़ करके घसीटना शुरू किया। वो मुझसे कहती बाबा मुझसे क्या गलती हो गई मुझे बता देना बाबा। बाबा आज के बाद मैं वो गलती कभी नहीं करूँगी जिस गलती की वजह से आप नाराज़ हो गए बाबा। या रसूल अल्लाह, मैं उस जिंदा बेटी को खड़ा करके अपने हाथों से उसकी कब्र खोद रहा था। महज चश्मे तसव्वुर से मुफक्किरीन कहते हैं हमने देखा कि बाप बेटी की को खड़े करके उसकी कब्र खोद रहा था और बाप के कपड़े पर कब्र की मिट्टी लग रही थी। नन्ही सी बच्ची बाप की मोहब्बत में बाप के दामन पर कब्र की मिट्टी के दाग नहीं देख सकती थी। वो कहते हैं आका, नन्हे नन्हे हाथों से वो मिट्टी साफ करके कह रही थी बाबा आपके कपड़े को मिट्टी लग रही है बाबा, बाबा आपके कपड़ों को मिट्टी लग रही है। ये जुमले भी मुझे नर्म न कर सके। जब मैंने मुकम्मल तौर पे गड़ा खोद लिया तो चूँकि नन्ही बच्चियों को, बेज़बान बच्चियों को दफन करना आसान था, लेकिन ये बच्ची 4-5 साल की हो गई थी। मैंने इसको गड़े में खड़ा किया और जैसे मिट्टी डालना शुरू किया, कभी वो दाएं को होती कभी बाएं को होती, और रोकर कहती बाबा मुझसे जो गलती हुई आप मुझे बता दे बाबा, आज के बाद मैं कोई ऐसी गलती नहीं करूँगी बाबा। लेकिन उसको क्या खबर थी, उससे तो कोई गलती हुई भी नहीं थी। बस यही कि वो मिलाद मुस्तफ़ा से पहले किसी के घर में बेटी बनकर आ गई थी। काश कि वो मिलाद से पहले बेटी बनकर आने की बजाय मिलाद के बाद बेटी बनकर आती तो उसके साथ ऐसा ना होता। या रसूल अल्लाह, वो दाएं होती, वो बाएं होती,
وہ آگے ہوتی اور پیچھے ہوتی اور کہتی بابا مجھے معاف کر دے بابا، میں آج کے بعد غلطی نہیں کروں گی بابا۔ یا رسول اللہ، اس کے یہ جملے مجھے نرم نہ کر سکے، میں نے سوچا یہ دائیں بائیں آگے پیچھے ہوتی رہی تو میں دفن نہیں کر سکوں گا، صبح ہو جائے گی، بیوی کی آنکھ کھلے گی، وہ اس کو بچا لے جائے گی اور یہ نحوست میرے گھر میں ہمیشہ باقی رہ جائے گی۔ میں نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا، اب پتھر اٹھا کے اس کے سر پہ مار دیا آقا، اور جب سر پہ مارا تو ایک آخری چیخ نکلی اور اس جنگل میں ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ میں نے جلدی جلدی مٹی سے دبا کر کے واپس آیا، میں بہت فخر سے آ رہا تھا کہ میں نے نحوست کو دفن کر دیا، میں نے بے برکتی کو دفن کر دیا، میں نے شیطنت کے دوسرے روپ کو دفن کر دیا۔ اللہ کے سچے رسول یہ سن کر کے گردن جھکا کر روتے رہے، اور روتے روتے حضور علیہ السلام کی آنکھیں بھیگ گئی تھی۔ حضور نے سر انور کو اٹھایا اور اٹھا کر کے فرمایا خبردار، میرے آنے سے پہلے تم نے جو چاہا کیا، مگر اللہ کی عزت کی قسم اب میں بیٹیوں کا باپ بن کر کے آیا ہوں، اب کوئی بیٹی زندہ دفن نہیں کی جائے گی۔ جس گھر میں بیٹی پیدا ہوگی وہ باپ خوشی منائے گا، ایسا باپ اور میں محمد جنت میں اتنے قریب ہوگے جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ انقلاب بپا فرمایا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ انقلاب تھا۔ آج جو بیٹی سے پیار کیا جا رہا ہے یہ میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ہے۔ اس کے بعد دیکھیں یتیموں کو جھڑکا جاتا تھا، یتیموں کے ساتھ نفرت کی جاتی تھی، یتیموں کے ساتھ مکر کیا جاتا تھا، یتیموں کا مال کھا لیا جاتا تھا، لیکن تمہیں پتہ ہے یہ رسول کا انقلاب ہے، میلاد مصطفیٰ کا انقلاب ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں اب تم کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرو گے تو جتنے بال یتیم کے تمہارے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اللہ اتنے غلام آزاد کرنے کا تمہیں ثواب عطا فرمائے گا۔ اندازہ تو فرمائے یہ تعلیم کس نے دی ہے؟ یہ میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے ایک ماں اپنے بچے کو اپنی گود میں شراب پلاتی تھی، جیسے آج ہم اپنے بچوں کو نیند کی دوا کھلاتے ہیں کہ بچہ سوتا رہے، اونگتا رہے تاکہ وہ ماں کو نہ ستائے۔ اس وقت مائیں اپنی گود میں اپنے بچوں کو دودھ کے ساتھ شراب پلاتی تھی۔ ذرا غور تو کریں وہ معاشرہ کتنا خطرناک ہوگا جس معاشرے میں دودھ کے ساتھ ماں اپنے بچے کے منہ میں شراب کے قطرے اونڈیلتی تھی۔ مجھے بتاؤ ایسے شرابی جو ماں کے دودھ کے ساتھ شراب پینے کے عادی تھے، ان کو ایک سیکنڈ میں شراب سے دور کرنے والی ہستی کو محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے اپنا عشق، اپنی محبت، اپنا پیار ان لوگوں کے دل میں پیدا کیا اور اس کے بعد پھر ایک اعلان کیا، لوگوں آج کے بعد شراب کو اللہ نے حرام کر دیا ہے۔ بس یہ ایک جملہ مدینے کی گلی میں گونجتا ہے۔ انقلاب کیسا ہے؟ جن کے ہاتھوں میں شراب تھی انہوں نے پیالہ چھوڑ دیا، جنہوں نے منہ میں ڈالی تھی انہوں نے ننگلا بھی نہیں، کلی کو انڈیل دیا، شراب کے مٹکے توڑ دیے۔ پورے مدینے کی گلیوں میں نالیوں میں شراب بہ رہی تھی۔ ذرا بتاؤ جو جوان ہو کے نشے کے عادی بنتے ہیں ان کو نشے سے روکنا کتنا مشکل ہے۔ بڑے بڑے اسکالرز روک نہیں پا رہے ہیں، لیکن یہ آمنہ کے لال کا انقلاب ہے۔ ایک آواز بلند ہوتی ہے آج کے بعد شراب حرام ہے اور لوگ شراب کے مٹکے توڑ دیتے ہیں۔ حتیٰ کہ جس برتن میں شراب پیتے تھے وہ برتن میں پانی بھی پینا پسند نہ تھا، بلکہ وہ گلاس بھی توڑ دیے، وہ جام بھی توڑ دیے، وہ سراہیاں بھی توڑ دی۔ وجہ جو چیز محبوب کو ناپسند ہے وہ ہمیں ناپسند ہے۔ ہمارے نبی پیغمبر انقلاب ہے، حضور نے انقلاب پیدا کیا۔